तमाम किस्म की तारीफ़ात, हर तरह की हम्द व सना, बुज़ुर्गी और बड़ाई उस अल्लाह तबारक व तआला के लिए लायक और ज़ेबा है जो हमारा मालिक है, खालिक है, राज़िक़ है। सबसे बेहतरीन बात अल्लाह तबारक व तआला की बात यानी कुरान मजीद है, और सबसे बेहतरीन रास्ता अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ रास्ता है। दीन में निकाली हुई हर नई बात बिदअत है, हर बिदअत गुमराही है, और गुमराहों का अंजाम जहन्नम की दहकती हुई आग में होगा। इसके बाद बेशुमार दरूद व सलाम हो उस हस्ती अक़दस व मुक़द्दस पर जिनका नाम नामी इसम गिरामी मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम हज़रात, नौजवान साथियों, अज़ीज़ बच्चों और मेरी आवाज़ को सुनने वाली पर्दा नशीन इस्लामी माओं और बहनों, फरवरी के महीने का आगाज़ हो चुका है और साल भर में ये वो महीना है कि जिसके अंदर एक तारीख़ ऐसी आती है कि जिसमें सबसे ज़्यादा ज़िना होते हैं, हराम रिलेशनशिप बनाए जाते हैं, लोग जो है ज़िनाकारी करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला को नाराज़ करने वाले आमाल को अंजाम देते हैं। यानी कि 14 फरवरी को दुनिया भर में सबसे ज़्यादा ज़िना होते हैं। इसी मुनासबत से आज के इस खुतबा जुमा में ज़िनाकारी, इसका असबाब व इलाज आप हज़रात के सामने मुख्तसरन तौर पर रखने की कोशिश करूँगा। मेरे इस्लामी भाइयों, खुतबा मसनूना के बाद कुरान मजीद की एक आयत करीमा जो सूरतुल फुरक़ान के अंदर मौजूद है, आप हज़रात के रूबरू तिलावत की गई। कुरान मजीद की इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने मखसूस बंदे कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने इबादुर रहमान के लक़ब से मुलक़्क़ब किया है, इस आयत मुबारका के अंदर अपने इन मखसूस बंदों की 3 सिफ़ात का अल्लाह तबारक व तआला ने तज़किरा किया। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वल्लज़ीना ला यदऊना मअल्लाहि इलाहन आखर। अल्लाह के मखसूस बंदे, महबूब बंदे वो हैं जो अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते, अल्लाह के साथ किसी को पार्टनर नहीं बनाते। और दूसरी खास सिफत अल्लाह तबारक व तआला ने यह बयान फरमाई, वला यक़्तुलून नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक़। और किसी मासूम को नाहक कत्ल नहीं करते, किसी भी शख्स का नाहक उनसे जो है कत्ल नहीं होता। और तीसरी सिफत अल्लाह तबारक व तआला ने यह बयान फरमाई, वला यज़नून। और अल्लाह के महबूब बंदे वो होते हैं जो ज़िना नहीं करते, हराम रिलेशनशिप नहीं बनाते। वमन यफ़अल ज़ालिका यल्क़ा असामा। और जो कोई भी ऐसा करेगा वो अपने गुनाहों का वबाल आखिरत में उठाएगा। अल्लाह तबारक व तआला उसको आखिरत में उसका बदला देगा। बुखारी की हदीस है, और इस हदीस में इस आयत करीमा का शान नुज़ूल प्यारे नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। इस आयत करीमा का शान नुज़ूल क्या है? हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, प्यारे नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आता है, आकर के सवाल करता है, अल्लाह के रसूल, सबसे बड़ा गुनाह क्या है, सबसे बड़ा जुर्म क्या है? अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह तुम्हारा खालिक है, अल्लाह तुम्हारा राज़िक है, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी दुआओं को सुनने वाला है, बावजूद इसके तुम अल्लाह तबारक व तआला के साथ दूसरों को शरीक बनाओ। अल्लाह तुम्हारी ज़रूरतों को पूरा कर रहा है, तुम्हें रोज़ी दे रहा है, तुम्हारी हर हाजत को पूरा कर रहा है, और तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ दूसरों को पार्टनर बना रहे हो। ये सबसे बड़ा जुर्म, सबसे बड़ा गुनाह है। उस शख्स ने पूछा, है अल्लाह के रसूल, इसके बाद सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान अपनी औलाद को फक्र फाका के डर से कत्ल कर दे।
جبکہ اللہ تبارک و تعالی ایک بندے کو جب اس دنیا میں بھیجتا ہے، جب اس کی ولادت ہوتی ہے، اس کا رزق لکھ دیا جاتا ہے کہ اس کے مقدر میں کیا رزق ہے، اس کے باوجود ایک بندہ جو اس بچے کو جو ہے فقر و فاقہ کے ڈر سے قتل کر دے، یہ بہت بڑا جرم اور بہت بڑا گناہ ہے۔ پھر وہ شخص پوچھتا ہے، اے اللہ کے رسول، اس کے بعد کون سا جرم ہے؟ اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پڑوس کی عورت کے ساتھ زنا کرنا، پڑوس کی عورت کے ساتھ زنا کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ زنا تو زنا ہوتا ہے، چاہے پڑوس کی عورت کے ساتھ کیا جائے، چاہے عام عورت کے ساتھ کیا جائے، لیکن پیارے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارکہ کے اندر پڑوس کی عورت کا تذکرہ اس لیے کیا کہ ایک شخص جو ہے جو اپنے پڑوسن کے سامنے سے اس کا بار بار آنا جانا ہوتا ہے، بار بار اس کی نظریں ملتی ہیں اور پھر جو ہے بات چیت ہوتی ہے، اور پھر پڑوسی کو بھی جو ہے اپنے پڑوسی پر بہت زیادہ بھروسہ اور اعتماد ہوتا ہے کہ میری غیر موجودگی میں یہ بندہ جو ہے میرے گھر کی حفاظت کرے گا، میری بیوی کی حفاظت کرے گا، میرے بچوں کی حفاظت کرے گا، لیکن وہ شخص جو ہے اس کے گھر کی عورت کے ساتھ زنا کر جائے تو یہ بہت بڑا جرم اور بہت بڑا گناہ ہے۔ تو میرے اسلامی بھائیوں، پیارے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حدیث میں ان 3 گناہوں کے بارے میں بیان فرمایا تو قرآن مجید کی آیت کریمہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کی تصدیق پر نازل کر دی کہ والذین لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، کہ وہ لوگ جو اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے اور ناحق کسی کا قتل بھی نہیں کرتے اور زنا بھی نہیں کرتے، اور جو کوئی بھی ایسا کرے گا اس کا جو ہے وبال اس کو جو ہے آخرت میں اللہ تبارک و تعالی اس کو دے گا۔ میرے اسلامی بھائیوں، ہر دور اور ہر زمانے میں شیطان نے انسان کو جن برائیوں میں مبتلا کر کے گمراہ کیا ہے، ان برائیوں میں ایک بہت بڑی برائی جو ہے یہ زناکاری ہے۔ زناکاری، حرام ریلیشن شپ، یہ بہت بڑا جرم اور بہت بڑا گناہ ہے۔ شریعت اسلامیہ نے ہمیشہ سے اس کی مذمت کی ہے، اور پیارے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لوگوں کو اس جرم سے دور رہنے کی تلقین کی ہے۔ زنا یہ ایک ایسا اخلاقی مرض ہے کہ یہ کبھی کسی شریف انسان سے ہو ہی نہیں سکتا، کبھی کسی نیک انسان سے ہو ہی نہیں سکتا، اور ہونا تو بہت دور کی بات میرے اسلامی بھائیوں۔ جو متقی لوگ ہوتے ہیں، پرہیزگار لوگ ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی سے ڈرنے والے ہوتے ہیں، واقعی جن کے دل میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، زنا کرنا تو بہت دور کی بات، وہ سوچ بھی نہیں سکتے، اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور جو زنا کر لے یا زنا کے تعلق سے اپنے دل میں وسوسے پالے اور پروپیگنڈے بنائے، یقین جانیے وہ شریف انسان ہو ہی نہیں سکتا، وہ نیک انسان ہو ہی نہیں سکتا۔ بلکہ شریعت کہتی ہے کہ زناکاری یہ ایک ایسا جرم ہے، ایسا گناہ ہے کہ فطرت سلیمہ اس کو قبول کرنے سے انکاری ہے، فطرت سلیمہ اس کو قبول کرنے سے انکاری ہے۔ اور انسان تو انسان، کائنات کے جانوروں کی فطرت سلیمہ بھی اس کو قبول نہیں کرتی، ان کی فطرت بھی اس کو قبول نہیں کرتی، ایکسپٹ نہیں کرتی۔ بخاری کی مشہور روایت، بخاری کی مشہور حدیث اور دیگر کتب احادیث کے اندر بھی یہ مشہور واقعہ نقل کیا گیا ہے کہ جس کو میمون بن مہران نے اپنی آنکھوں دیکھا منظر بیان کیا۔ میمون بن مہران کہتے ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں بکریاں چرایا کرتا تھا، ایک دن میں اپنی بکریوں کو چرانے کے لیے لے کر گیا، کیا دیکھتا ہوں کہ ایک بندر ہے، اس کے پاس میں ایک بندریا سوئی ہوئی ہے، ایک بندر ہے جس کے پاس ایک بندریا سوئی ہوئی ہے۔ جب بندر سو جاتا ہے، بندریا خاموشی سے اٹھتی ہے اور اٹھ کر کے کسی دوسرے بندر کے پاس جاتی ہے، اپنا منہ کالا کرتی ہے اور پھر واپس آ کر کے اپنے بندر کے پاس آ کر کے سو جاتی ہے۔ یاد رکھیے میرے اسلامی بھائیوں، بندروں کی قوت شامہ بڑی مضبوط ہوتی ہے، وہ سونگ کر بہت ساری باتوں کا پتہ لگا لیتے ہیں،
बंदर जब जागा उसने महसूस किया कि मेरी बंदरिया ने मेरे सोने के बाद किसी दूसरे बंदर के साथ मुंह काला किया है। चुनांचे वो बंदर उठता है, अपने बंदरों के पास जाता है, सबको इकट्ठा करके लाता है और वो सारे बंदर मिलकर उस बंदरिया को संसार कर देते हैं, पत्थर से मार मार कर उसको खत्म कर देते हैं। हजरत महमूद बिन मेहरान कहते हैं कि मेरी गैरत ने भी मुझे इस बात पर उभारा कि उस जानी बंदरिया को मैं भी पत्थरों से मारूं। चुनांचे मैंने कुछ पत्थर उठाकर उस बंदरिया के ऊपर बरसाए। तो मेरे इस्लामी भाइयों, ज़िना ये एक ऐसा जुर्म है, एक ऐसा गुनाह है कि इंसानों की फितरत तो बहुत दूर की बात, जानवरों की फितरत सलीमा भी इसको कबूल नहीं करती। लिहाजा इससे हमें और आपको इज्तनाब करना चाहिए, बचना चाहिए। शरीयत इस्लामिया ने ज़िना के सिलसिले में सख्त तालीमातें दी हैं, सख्त तालीमात, सख्त वईदें प्यारे नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनाई हैं। बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक जानी जिस वक्त जिना करता है वो उस वक्त मोमिन नहीं होता। जिस लम्हा वो जिना करता है, जिस घड़ी वो जिना करता है, उसका ईमान उसके दिल से निकल जाता है। जिना करते वक्त वो सही मानों में मोमिन होता ही नहीं। मेरे इस्लामी भाइयों, अपने दिल पर हाथ रखकर ये सोचना चाहिए हमें कि मौत का कोई वक्त नहीं है, कभी भी हमारे और आपके ऊपर मौत हावी हो सकती है। अल्लाह ना करे अगर हम जिना कर रहे हैं और जिना करते करते अगर हमारी मौत आ गई, किस मुंह के साथ हम अल्लाह तबारक व तआला के सामने हाजिर होंगे? क्या दिखाएंगे? किस मुंह के साथ हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने अपने नामा अमाल को पेश करेंगे? इसी तरह से अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बंदा जब जिना करता है तो इसका ईमान उसके दिल से निकल जाता है और साहिबान की मानिंद उसके ऊपर जो है उसके ऊपर लगा रहता है। और बंदा मोमिन जब उस गुनाह से उसका एहसास उसको होता है और अल्लाह तबारक व तआला से माफी मांगता है और अल्लाह उसकी तौबा को कबूल कर लेता है, तो फिर अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब उस बंदे के दिल में एहसास पैदा होता है और फिर वो तौबा व इस्तिग़फ़ार कर लेता है तो फिर वो ईमान उसके अंदर दाखिल हो जाता है। इसी तरह से मुस्लिम की एक और हदीस है, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सलासतुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामती वला यंजुरु इलैहिम वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। तीन किस्म के लोग ऐसे हैं कि क़यामत के रोज अल्लाह तबारक व तआला जिनसे ना तो बात करेगा, जिनकी तरफ ना तो नजर रहमत से देखेगा, जिनके गुनाहों को ना तो अल्लाह तबारक व तआला पाक व साफ करेगा और उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। सहाबा किराम ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल वो तीन किस्म के लोग कौन से हैं? अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैखुन ज़ानिन, सबसे पहला वो बूढ़ा शख्स है जो बूढ़ा हो चुका है, उसके पैर कब्र पर लटक चुके हैं, चेहरों पर जो है झुर्रियां पड़ चुकी हैं, एहसास नाम की चीज उसके अंदर से खत्म हो चुकी है, लेकिन इसके बावजूद वो जिना करता है, हराम रिलेशनशिप बनाता है। ऐसे बूढ़े शजानी से कयामत के रोज अल्लाह तबारक व तआला ना तो बात करेगा, ना उसकी तरफ नजर रहमत से देखेगा, ना ही उसको उसके गुनाहों से पाक करेगा और उसके लिए दर्दनाक अजाब होगा। दूसरा वो शख्स जो हाकिम है, बादशाह है, किसी जिम्मेदारी पर बैठा हुआ है लेकिन झूठे दावे कर रहा है, अवाम को गुमराह कर रहा है, अवाम को जो है झूठे झूठी दावे दिला करके उनको जो है एतमाद में ला रहा है, ऐसे शख्स पर भी अल्लाह तबारक व तआला ये अजाब मुसल्लत करेगा। और तीसरा वो शख्स जो फकीर है, भीख मांग रहा है, लोगों के सामने हाथ को फैला रहा है, लेकिन इसके बावजूद मुतकब्बिर है, घमंडी है, तकब्बुर के साथ रह रहा है। तो ये तीन किस्म के लोग हैं जिन पर यह बदतरीन किस्म का अजाब मुसल्लत किया जाएगा। इसमें पहला शख्स वो है जो जानी है, जिना करने वाला है। तो मेरे इस्लामी भाइयों, हमें और आपको जिना जैसी बुराई से अपने आप को बचाना चाहिए। प्यारे नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस हमें और आपको याद रखना चाहिए। जिना शरीयत की नजर में इतना बड़ा जुर्म है, इतना बड़ा जुर्म है कि शरीयत कहती है अगर तुम्हारी बच्चियों के लिए ऐसे लड़कों के पैगामात आए
کہ جن کے بارے میں تمہیں معلوم ہو جائے کہ یہ شخص زنا کرنے والا ہے، یہ لڑکا زانی ہے، زنا کرنے والا ہے، تو تمہارے لیے حرام ہے کہ تم اس کو اپنا داماد بناؤ۔ اسی طرح سے تمہارے لڑکوں کے لیے کسی ایسی لڑکی کا رشتہ ہے کہ جس کے بارے میں تمہیں یہ معلوم ہو جائے کہ یہ لڑکی زانیہ ہے، تو تمہارے لیے حرام ہے کہ تم اس کو بہو بنا کر اپنے گھر میں لے کر کے آؤ۔ صحابی رسول حضرت ابی مرثد الغنمی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ مکہ میں بدکار عورت اناق نامی ایک عورت رہتی تھی۔ اس نے حضرت مرثد بن ابی مرثد الغنمی کے پاس نکاح کا پیغام پہنچایا اور یہ کہلوایا کہ دیکھو تم مجھ سے نکاح کر لو، تمہارے اوپر یہ کوئی پابندی نہیں ہے کہ تم میری ضرورتوں کو پورا کرو، الٹا میں تمہارے اخراجات کو پورا کروں گی۔ یہ صحابی رسول پیارے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور جا کر سارا ماجرا بتاتے ہیں کہ ایک زانی عورت کا پیغام میرے پاس آیا ہوا ہے اور وہ کہہ رہی ہے کہ تمہیں مجھ پر خرچ کرنے کی ضرورت نہیں بلکہ الٹا میں تم پر خرچ کروں گی۔ اے اللہ کے رسول، کیا ایسی عورت سے میں نکاح کر سکتا ہوں؟ اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ بات وہ صحابی رسول بیان کر رہے تھے، آسمان سے فوراً وحی آ گئی، الزانی لا ينكح الا زانیة او مشرکة والزانیة لا ينكحها الا زان او مشرک وحرم ذلك على المؤمنین، کہ زانی مرد زانیہ عورتوں کے لیے ہیں اور زانیہ عورتیں زانی مردوں کے لیے ہیں، مشرک مرد مشرکہ عورتوں کے لیے ہیں اور مشرکہ عورتیں مشرک مردوں کے لیے ہیں۔ اور یہ بات جو ہے مومنوں پر حرام کر دی گئی ہے، یہ بات مومنوں پر حرام کر دی گئی ہے کہ وہ کسی زانی مرد سے نکاح کریں، زانیہ عورت سے نکاح کریں، مشرک مرد سے نکاح کریں، مشرکہ عورت سے نکاح کریں۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ کسی نے اپنی زندگی میں یہ گناہ کر لیا اور اس کو احساس ہو گیا کہ مجھ سے جو ہے ایک بہت بڑا جرم ہو گیا، اس نے اللہ تبارک و تعالی سے توبہ و استغفار کر لیا تو بات الگ ہے، ورنہ اگر وہ زنا کر رہا ہے، اگر وہ شرک کر رہا ہے، زنا کر رہی ہے، مشرک کر رہی ہے، تو ایسے مرد اور عورت سے نکاح کرنا کسی مومن کے لیے جائز نہیں ہے۔ اس کا ہمیں اور آپ کو جو ہے یہ بات ہمیں اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے۔ میرے اسلامی بھائیوں، زنا کے حوالے سے شریعت نے دنیا اور آخرت میں سخت سے سخت سزاؤں کی وعید سنائی ہے۔ دنیا میں بھی اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زنا کرنے والوں کے لیے سزا رکھی ہے، اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالی کے پاس زانی مرد اور زانیہ عورتوں کے لیے عذابات رکھے گئے ہیں۔ میرے اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر فرمایا، الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما 100 جلدہ، کہ ایک مرد ایک عورت اگر وہ غیر شادی شدہ ہیں اور زنا کرتے ہیں تو ان دونوں میں سے ہر ایک کو جو ہے 100 کوڑے لگائے جائے اور پھر جو ہے ان کو سال بھر کے لیے شہر بدر کر دیا جائے، شہر سے نکال دیا جائے، آج کے قانون کے حساب سے جو ہے ان کو جیل میں ڈال دیا جائے اور 100 کوڑے ان کو الگ سے لگائے جائے۔ لیکن اگر کوئی شادی شدہ مرد ہے، شادی شدہ عورت ہے، شریعت کہتی ہے کہ اگر وہ زنا کرتا ہے تو ایسے لوگوں کو جو ہے گڑھا کھود کر گردن تک انہیں دفن کیا جائے اور پتھر سے مار مار کر ان کو رجم کر دیا جائے، ان کو ختم کر دیا جائے۔ یہ پیارے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا قانون ہے، قرآن میں بتایا ہوا قانون ہے، اور اس قانون پر اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں عمل کیا، صحابہ کرام نے اپنی زندگی میں عمل کیا، تو اس وقت جو ہے زنا کے واقعات شاذ و نادر ہی ہوا کرتے تھے، گنتی میں اکا دکا واقعات ہوا کرتے تھے۔ اور یہ تو دنیا کی سزا ہے میرے بھائیوں، مرنے کے بعد کیا ہوگا؟ جو لوگ زنا کرتے ہیں، حرام ریلیشن شپ بنا کر کے زندگی گزر بسر کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی آخرت میں کون سے عذاب میں مبتلا کرے گا؟ بخاری کی حدیث ہے، حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خواب بیان فرمایا کہ میرے پاس خواب کی حالت میں حضرت جبرائیل آئے، حضرت میکائیل آئے اور مجھے
जन्नत व जहन्नम की सैर कराई, जन्नत के मनाजिर दिखाए, जहन्नम के मनाजिर दिखाए। जहन्नम का जब मैं मंजर देख रहा था तो उसमें एक मंजर मैंने ऐसा देखा कि एक तन्नूर है, एक चूल्हा है जिसका मुंह छोटा सा है। मैंने उसमें झांक कर देखा तो अंदर बहुत ज्यादा तवील और कुशादा वो जो है तन्नूर है, और उसमें आग भड़क रही है, और उसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो नंगे बदन हैं, जो उसमें झुलस रहे हैं, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, और उनके चीखो पुकार की आवाज जो है उस तन्नूर के बाहर से निकल रही है। मैं बेचैन हो गया, बेकरार हो गया। मैंने पूछा, ऐ जिब्राइल, ऐ मीकाईल, ये कौन लोग हैं कि जिनको इतना खतरनाक अजाब दिया जा रहा है? हजरत जिब्राइल और मीकाईल बताते हैं, ऐ अल्लाह के रसूल, ये वो लोग हैं जो दुनियावी जिंदगी में हराम रिलेशनशिप बना करके जिंदगी गुजर बसर करते थे, जिनाकारी किया करते थे, जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इनके ऊपर इस अजाब को मुसल्लत कर दिया है। कल क़यामत के रोज अल्लाह तबारक व तआला के पास एक चूल्हा होगा, एक तन्नूर होगा, जिसमें वो लोग दाखिल किए जाएंगे जो दुनियावी जिंदगी में जिनाकारी किया करते थे, हराम रिलेशनशिप बना करके रहा करते थे। बड़ा मजा आता है जिनाकारी करते हुए, हराम रिलेशनशिप बनाते हुए। अल्लाह के बंदो, उस आग को याद करो कि जिस आग में उन लोगों को भड़काया जाएगा, जलाया जाएगा जो दुनियावी जिंदगी में जिनाकारी किया करते थे, हराम रिलेशनशिप बनाया करते थे। एक तन्नूर लीजिए, एक चूल्हा लीजिए, और जरा अपने अंदर एहसास पैदा करने के लिए अपने चेहरे को थोड़ी सी देर के लिए उसके ऊपर रख करके देखिए, कितनी तपिश महसूस होगी। अल्लाह के बंदो, ये तो जहन्नम की आग का एक हिस्सा है जो अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में डाला है, जिससे पूरी दुनिया फायदा उठा रही है। 69 हिस्से अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पास रखे हुए हैं। उन 69 हिस्सों में से एक चिंगारी भी अगर अल्लाह तबारक व तआला इस दुनिया में डाल दे, पूरी दुनिया जलकर राख हो जाएगी। जरा सोचिए, अंदाजा कीजिए कि क्या हश्र होगा उस शख्स का, क्या अंजाम होगा, क्या कैफियत होगी उसकी, जिसको पूरे तन्नूर में जो है झोंक दिया जाएगा, जिसमें वो झुलस रहा होगा, जल रहा होगा। तो ये अजाबात शरीयत ने बताए हैं। दुनिया में भी ऐसे लोगों के लिए सजा रखी गई है और आखिरत में भी ऐसे लोगों के लिए सजा रखी गई है। मेरे भाइयों, किताब सुन्नत का जब हम और आप मुताला करते हैं, कुतुब अहादीस में अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ुर्ब क़यामत की जो अलामतें बताई हैं, जो निशानियां बताई हैं, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब क़यामत करीब होगी तो ज़िनाकारी बहुत ज्यादा आम हो जाएगी, बहुत ज्यादा आम, इस कदर आम हो जाएगी, इतनी ज्यादा आम हो जाएगी कि लोग चलती सड़कों पर खड़े होकर के जिना करेंगे, चलती सड़कों पर जिना करेंगे। और उस वक्त का सबसे ज्यादा शरीफ इंसान वो होगा जो उन जानी लोगों से कहेगा कि भाई तुम यहां जिना कर रहे हो, कोई आड़ में जाकर के तुम जो है अपनी ख्वाहिश को पूरा कर लो। उसके अंदर इतनी ताकत नहीं होगी कि वो उसको मना कर सके, उसको मशवरा देगा कि यहां से उठकर तुम जो है कहीं और जिना कर लो। अल्लाह के नबी ने यह भी फरमाया कि जब ये जिनाकारी आम हो जाएगी तो अल्लाह सजा के तौर पर बीमारियों को मुसल्लत कर देगा, मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां लोगों में दाखिल कर दी जाएंगी। अल्लाह की कसम, इंसान आज जितना बीमार है, तारीख में इतना बीमार कभी नहीं हुआ, तारीख में इतना बीमार कभी नहीं हुआ। ये जिस्म जो देखने में बड़ा खुशनुमा लगता है, बड़ा हसीन और जमील लगता है, काजल लगी हुई आंखें, पाउडर लगा हुआ चेहरा, खुशबू लगा हुआ ये लिबास, ऊपर से जाहिरी तौर पर बड़ा हसीन और जमील है, लेकिन अंदरूनी तौर पर जो है वो बीमार है। मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों ने उसको जकड़ लिया है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब बेहयाई बहुत ज्यादा आम हो जाएगी तो हम ताउन जैसी बीमारी को, वबा को आम कर देंगे और लोगों में ऐसे ऐसे अजाबात को, ऐसी ऐसी बीमारियों को अल्लाह तबारक व तआला मुसल्लत कर देगा कि जिनके पहले की नस्लों ने उन बीमारियों के बारे में जो है सुना भी नहीं होगा, तसव्वुर भी नहीं किया होगा। ऐसी ऐसी बीमारियां अल्लाह तबारक व तआला उनके अंदर दाखिल कर देगा। मेरे इस्लामी भाइयों, इस वक्त हमारे मुल्क हिंदुस्तान में जो बहुत सारे मसाइल हैं, चैलेंजेस हैं, उनमें से एक बहुत बड़ा मसला औरत की इज्जत व आबरू का मसला है। आज हमारे मुल्क में औरतें महफूज नहीं है, उनकी इज्जत व आबरू महफूज नहीं है। शहर शहर में, गली गली में, मोहल्ले मोहल्ले में बेहयाई का नंगा नाच नाचा जा रहा है और बालिग लड़के, बालिग लड़कियां
ان کی بات تو چھوڑیے، آج بے حیائی اس قدر عام ہو چکی ہے کہ نابالغ بچے، نابالغ بچیاں، یہ لوگ جو ہے زنا کاری کر رہے ہیں، بے حیائی کے کام کر رہے ہیں، حرام ریلیشن شپ بنائے ہوئے ہیں۔ آئے دن جو ہے طرح طرح کی خبریں ہمارے اور آپ کے سامنے آتی ہیں۔ میرے اسلامی بھائیوں، ہمیں اور آپ کو جو ہے توجہ دینا چاہیے۔ مجرم پکڑے جاتے ہیں، ان کو سزائیں بھی دی جاتی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے یہ جرائم رک نہیں رہے ہیں۔ اس کے بہت سارے اسباب ہیں۔ سب سے پہلا سبب تو یہ ہے کہ جب تک زنا کے اسباب پر قابو نہیں پایا جائے گا، زناکاری کو روکنا ناممکن ہے۔ وہ اسباب، وہ حرکتیں جو زنا کا سبب بنے ہوئے ہیں، جب تک ان پر کنٹرول نہیں کیا جائے گا، تب تک کہ جو ہے زناکاری جو ہے ہمارے معاشرے سے ختم نہیں ہوگی، ہمارے معاشرے سے ختم نہیں ہوگی۔ آج عورتوں کے ماحول کو دیکھ لیجئے، ان کے مزاج کو دیکھ لیجئے، ان کے پہناوے کو دیکھ لیجئے، لباس پہننے کے باوجود ہماری عورتیں جو ہیں برہنہ نظر آتی ہیں۔ تو پھر میرے اسلامی بھائیوں، زنا کے کیس بڑھیں گے نہیں تو اور کیا ہوگا؟ اسی طرح سے آج ہمارے پاس، ہر بندے کے پاس جو ہے موبائل ہے، موبائل کا غلط استعمال یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ بنا ہوا ہے۔ ہر شخص کے پاس موبائل ہے اور اکثریت ایسی ہے جو اس موبائل کا غلط استعمال کرتی ہے۔ گندے گندے ویڈیو دیکھنا، گندے گندے گانے وغیرہ دیکھنا، یہ سب چیزیں جب ہم اور آپ دیکھیں گے تو ظاہر سی بات ہے میرے اسلامی بھائیوں، یہ زناکاری بڑھے گی نہیں تو اور کیا ہوگا؟ لہٰذا قرآن کریم کی تعبیر پر غور کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا، کہ لوگو زنا کے قریب بھی مت جاؤ، زنا کے قریب بھی مت جاؤ، اس لیے کہ یہ فحش کام ہے، گندا کام ہے۔ زنا کے قریب نہ جانے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو، اپنے کان کی حفاظت کرو، اپنی زبان کی حفاظت کرو، اپنے ہاتھ کی حفاظت کرو، اپنے پیر کی حفاظت کرو، اپنے فکر و خیالات کی حفاظت کرو۔ آج ہم نے ان اعضائے بدنیہ کو جو ہے آزاد چھوڑ دیا ہے۔ ہم اپنی نظروں سے زنا کر رہے ہیں، ہم اپنے کانوں سے زنا کر رہے ہیں، ہم اپنی زبان سے زنا کر رہے ہیں، ہم اپنے فکر و خیال سے زنا کر رہے ہیں، ہم اپنے ہاتھوں سے غیر محرم عورتوں سے مصافحہ کر کے زنا کر رہے ہیں، ہم اپنے پیروں سے زنا کر رہے ہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے قریب بھی مت جاؤ، ان کے قریب بھی مت جاؤ۔ تو ہمیں اور آپ کو جو ہے اس کا خیال رکھنا ہے۔ تو یہی، اور ایک دوسری چیز یہ ہے کہ اس کے تعلق سے جو ہے ہمیں اور آپ کو جو ہے سزائیں ایسی بنانی چاہیے کہ جو سخت سے سخت سزا ہو، خطرناک سزا ہو۔ اسلام پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ اسلام کے اندر جو ہے بڑی خطرناک سزائیں ہیں۔ شریعت کہتی ہے کہ اگر شادی شدہ مرد زنا کرتا ہے تو اس کو جو ہے سنسار کر دیا جائے، اس کو رجم کر دیا جائے۔ غیر شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرتا ہے یا کرتی ہے تو ان کو جو ہے 100 کوڑے لگائے جائیں اور ان کو 1 سال کے لیے شہر بدر کر دیا جائے۔ کوئی چوری کرتا ہے اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے، کوئی تہمت لگاتا ہے اس پر کوڑے لگائے جائیں، کوئی شراب پیتا ہے اس کو پر بھی کوڑے لگائے جائیں۔ اسلام پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ اس میں جو ہے بڑی خطرناک سزائیں ہیں۔ یاد رکھیے، سزا کا مقصد ہوتا ہے جرائم کو روکنا۔ سزا حقیقت میں وہی سزا کہلاتی ہے کہ جس کے اندر جرم کو روکنے کا دم ہو۔ تو میرے اسلامی بھائیوں، ہمیں اور آپ کو جو ہے ان چیزوں پر غور و خوض کرنا چاہیے اور زناکاری سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے، حرام ریلیشن شپ سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے۔ یہ بہت بڑا جرم اور بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، الہ العالمین، ہم گناہ گار ہیں، ہم خطا کار ہیں، ہم نے اپنی زندگی میں جان بوجھ کر گناہ کیے، ہم سے انجانے میں گناہ سرزد ہوئے۔ پروردگارہ، تیری ذات گناہوں کو معاف کرنے والی ہے، ہمارے تمام کے تمام گناہوں کو تو معاف کر دے۔ الہ العالمین، ہم نے اپنی زندگی میں جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کی ہیں تو ان کو شرف قبولیت عطا فرما۔ الہ العالمین، ہم تمام کے تمام مسلمانوں کو بروز قیامت جہنم کی دہکتی ہوئی آگ سے بچا کر اپنی جنت میں داخل فرما۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔